अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग सब ठीक होंगे। आज है संडे और आज आप लोगों के साथ अपनी संडे की मॉर्निंग रूटीन शेयर करूंगी और साथ ही साथ बहुत ही मज़े की चिकन मसाला हांडी की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। अच्छा, पता नहीं क्यों अब ऐसे है कि मैं आप लोगों के साथ दिन के सेंटर में से व्लॉग नहीं स्टार्ट कर पाती, क्योंकि मेरा जो डे है वो सुबह सुबह ही स्टार्ट हो जाता है। तो फिर दिन के सेंटर में मुझे समझ नहीं लग रही होती कि मैं किस तरह से अपने व्लॉग को स्टार्ट करूँ, तो इसलिए मैं फिर अपने सारे जो व्लॉग हैं वो सुबह से ही स्टार्ट करती हूँ। अच्छा, सुबह नमाज़ और कुरान पाक पढ़ के फिर मैं टीवी पे तिलावत कुरान पाक लगा देती हूँ, या तो सूरत रहमान लगा देती हूँ या सूरत बकरा लगा देती हूँ, और उसके साथ साथ ही फिर मैं अपने काम जो करने वाले होते हैं वो काम ख़त्म करती रहती हूँ। अच्छा, संडे वाले दिन भी सुबह जल्दी खाना इसलिए बना लेती हूँ क्योंकि हमारे एरिया में गैस बहुत ज़्यादा जो है वो बंद होने लगी है। तो नॉर्मल डेज़ में तो बच्चे वैसे भी स्कूल के होते हैं, लेकिन संडे को फिर बच्चे घर पे होते हैं तो खाना टाइम टू टाइम खाना होता है बच्चों ने। तो इस वजह से फिर मैं संडे को भी खाना सुबह के टाइम ही बना लेती हूँ। तो आज मैं चिकन मसाला हांडी बना रही हूँ, बहुत ही मज़े की बनती है, इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। तो जिन लोगों को ये शिकायत रहती है कि चिकन का सालन बनाएं तो उसमें मसाला भी होना चाहिए, तो फिर आज की जो रेसिपी है उन लोगों के लिए बड़ी हेल्पफुल रहेगी। दो मैंने लार्ज साइज़ के प्याज ले लिए थे, 1 kg की आपको रेसिपी बता रही हूँ। उसके लिए 2 लार्ज साइज़ के प्याज ले लिए, उनको बारीक चॉप कर लिया था। चॉप नहीं, मतलब स्लाइसिस में ही काट लिया था। तो इसको अब अच्छे से फ्राई कर लेंगे, और जब हल्का हल्का से ब्राउन होने लग जाएंगे प्याज, तो इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। 2 टेबल स्पून भर के मैंने इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट शामिल कर दिया, और इसको भी अच्छी तरह से इसके साथ इसकी भुनाई कर लेंगे। और फिर इसमें स्पाइसेस ऐड कर देंगे। स्पाइसेस ऐड करेंगे, और स्पाइसेस इसमें मैं बिल्कुल नॉर्मल से ही डाल रही हूँ, जो हर नॉर्मल खाने में हम लोग डालते हैं, कोई भी ज़्यादा स्पाइस नहीं डाल रही। ज़ीरा ऐड किया है इसमें, नमक मिर्च जाएगी, सूखा धनिया जाएगा, हल्दी जाएगी, और बस इसमें यही नॉर्मल से जो मसाले हैं यही जाएंगे। नमक मिर्च हल्दी सूखा धनिया और ज़ीरा। इसके अलावा कोई भी और स्पेशल मसाला नहीं है जो मैं इसमें डालती हूँ। बस इन्हीं मसालों के साथ हम अपनी चिकन मसाला हांडी तैयार करेंगे, बहुत ही मज़े की बनती है। ये ज़रूरी नहीं होता कि जितने ज़्यादा मसाले डालेंगे खाना उतना ज़्यादा मज़े का होगा। खाने में जितने स्पाइसेस जो हैं वो सादे रखे जाएं, उतना ही खाने का टेस्ट जो है वो इन्हेंस होके आता है। जितने ज़्यादा आप मसाले डाल देंगे खाना किसी और ही वे में चले जाता है फिर। तो अच्छी तरह से बस इसकी बुनाई करेंगे। मसाले डालने के बाद थोड़ा सा मैंने इसमें पानी डाला है ताकि मसाले जले नहीं। और फिर अब इसमें मैंने टमाटर का पेस्ट शामिल कर दिया। मेरे पास फ्रोज़न टमाटर थे, और अगर मैं वो टमाटर इस तरह काट के डालती तो फिर उसके जो पीसेस हैं वो अच्छे से मिक्स नहीं होते, इसलिए मैं कोशिश करती हूँ जो फ्रोज़न टमाटर होते हैं उनका फिर मैं पेस्ट ही बना लेती हूँ। अब इसको मिक्स करेंगे और इसको कवर करके कुछ टाइम के लिए रख देंगे ताकि टमाटरों का पानी ड्राई हो जाए और मसाला अच्छे से जो है वो ऑयल को सेपरेट कर दे। उसके बाद ही नेक्स्ट प्रोसीजर करेंगे। अच्छा जी, अब साथ साथ आप देखते जाएं कि मैं किस तरह से मसाला हांडी रेडी करती हूँ, और साथ साथ कुछ ऐसी बातें आप लोगों के साथ शेयर करूँगी जो आपकी ज़िंदगी को बिल्कुल बदल के रख देंगी अगर आप इन पे अमल करेंगे तो। अच्छा, आपने सुना होगा कि कहते हैं कि पहले रिज़्क में बरकत थी, दौलत में बरकत थी, रिश्तों में बरकत थी, लेकिन अब वो बरकतें नहीं रहीं। और इसके साथ साथ आप एक और बात भी सुनते होंगे कि पहले रहन सहन ऐसे नहीं था। तो अगर आप इन दोनों बातों को जोड़ देंगे तो इन दोनों बातों का आपस में बहुत गहरा ताल्लुक़ है। गहरा ताल्लुक़ इस वजह से है कि अगर रहन सहन वैसे नहीं रहा तो उस वजह से बरकतें भी ख़त्म हो गई हैं। पहले आपने देखा होगा जब हमारा बचपन था तब हम सुबह उठते थे, तो सुबह उठते ही पहले कुरान पाक की आवाज़ हमारे कानों में जाती थी। हम नाश्ता कर रहे होते थे, स्कूल के लिए तैयार हो रहे होते थे, कुरान पाक टीवी पे कुरान पाक की तिलावत चल रही होती थी। स्कूल के लिए तैयार हो रहे होते थे, फिर तैयार होकर जब जाते थे गली में से गुजर रहे होते थे तो घरों में से कुरान पाक की आवाज़ आ रही होती थी तिलावत की। अब वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, बिल्कुल भी ऐसा माहौल नहीं रहा घरों का। जैसे जैसे घरों का माहौल बदलता गया, घर से नेमतें और बरकतें बिल्कुल ख़त्म होती गई। दूसरी बात ये कि फ़जर की नमाज़ के बाद सोना रिज़्क में बहुत बड़ी कमी कर देता है। आपने सुना होगा कि फ़जर की नमाज़ के बाद फ़रिश्ते, अल्लाह ताला फ़रिश्तों को भेजता है रिज़्क तक़सीम करने के लिए कि जाओ मेरे बंदों में रिज़्क तक़सीम करके आओ। जो बंदा उठा हुआ होता है, अल्लाह ताला का ज़िक्र अज़कार कर रहा होता है, वो अपने हिस्से का रिज़्क ले लेता है, लेकिन जो सो रहे होते हैं फ़रिश्ते वापस चले जाते हैं उनका रिज़्क लेके। तो सबसे बड़ी बात तो यही है कि सुबह दिन के आगाज़ से ही हम लोग गलती कर देते हैं। सुबह सो रहे होते हैं, हमारा रिज़्क वापस चले जाता है। तो सुबह कोशिश किया करें फ़जर की नमाज़ पढ़ के ज़िक्र अज़कार किया करें। बाकी दिन बहुत होता है, उसमें आप किसी भी टाइम रेस्ट कर सकते हैं, लेकिन सुबह फ़जर की नमाज़ पढ़ के आप ना सोया करें। सुबह फ़जर की नमाज़ पढ़ के ज़िक्र अज़कार किया करें। और सुबह की तो बरकत इतनी ज़्यादा है कि अगर आप सुबह सुबह उठ के अपने काम ख़त्म कर लेंगे, आपके काम भी ख़त्म हो जाएंगे और बाकी का दिन भी इतना खुशगवार आपका गुजरेगा, और अल्लाह ताला की ज़ात भी इतना राज़ी होगी
آپ کے ساتھ اور آپ کے گھر میں رزق کی بھی بھرمار ہوگی۔ تو سب سے پہلی بات تو یہ ہم بہت بڑی غلطی کرتے ہیں، رزق میں کمی کی سب سے بڑی وجہ ہی یہ ہے کہ صبح نہ اٹھنا۔ اور دوسرا جو کام ہے وہ یہ ضرور کیا کریں کہ آپ جب صبح اٹھتے ہیں تو پرندوں کو، اگر آپ نے اپنے گھر پہ کوئی پرندے رکھے ہوئے ہیں یا اپنے گھر پہ نہیں بھی رکھے ہوئے، تو گھر کی چھت پہ، ٹیرس پہ، کہیں بھی آپ تھوڑا سا دانہ ڈالا کریں پرندوں کو، یا پانی رکھا کریں۔ جب وہ پرندے کھانا کھاتے ہیں اور پانی پیتے ہیں، ان کا پیٹ بھرتا ہے، تو پھر وہ آسمان کی طرف دیکھ کے دعا مانگتے ہیں کہ جس نے ہمارے لیے یہ کھانا رکھا تو اللہ تعالیٰ تم اس کے رزق میں برکت عطا فرما۔ تو دیکھیں دوسری جو چیز ہے وہ صبح صبح ہی آپ کو یہ بھی مل جاتی ہے کہ پرندوں کی آپ کو دعائیں مل جاتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کے گھر پہ اور خیر و برکت عطا کر دیتا ہے، اس گھر کو رزق سے بھر دیتا ہے، جس کے گھر میں پرندے بھی دعائیں دیتے ہیں۔ تو یہ ایک کام آپ ضرور کیا کریں۔ اور یہ جو چینٹیاں ہوتی ہیں چھوٹی چھوٹی، یہ جگہ جگہ آپ کو نظر آتی ہوں گی، تو آپ ان کے لیے بھی، جو کوئی روٹی کا پیس ہوتا ہے، کوئی بھی چاول کا دانہ ہوتا ہے، تو آپ گھر کے کسی کونے میں، کسی صحن کے کونے میں یا چھت پہ کہیں یہ تھوڑے بہت چاولوں کے دانے رکھا کریں، تاکہ یہ جو چینٹیاں ہوتی ہیں یہ بھی کھانا کھائیں۔ جب یہ بھی کھانا کھاتی ہیں تو پھر یہ بھی انسانوں کے لیے دعائیں کرتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ جس نے ہمارے لیے یہ رزق یہاں پہ رکھا، اس کے رزق میں، اس کی دولت میں اضافہ فرما۔ اور چوتھی جو بات ہے وہ ہے صاف صفائی۔ گھر کی صاف صفائی کا بہت زیادہ خیال کیا کریں، کیونکہ جن کے گھر گندے ہوتے ہیں، ناپاک ہوتے ہیں، وہاں پہ صفائی کا کوئی خیال نہیں کیا جاتا، وہاں اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے فرشتے نہیں آتے۔ اور جہاں رحمتیں نہیں ہوتی، آپ کو پتہ ہے ان گھر سے برکتیں اٹھا لی جاتی ہیں، تو پھر ہم یہ سوچتے رہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں کسی چیز میں برکت کیوں نہیں ہے۔ تو گھر کی صاف صفائی کا خیال کیا کریں۔ صفائی تو ویسے بھی ہمارے ایمان کا حصہ ہے، صفائی نصف ایمان ہے، تو صفائی کا تو سب سے زیادہ خیال کیا کریں، اور کوشش کیا کریں کہ صفائی کے جو جتنے بھی کام ہیں وہ صبح صبح ہی ختم کر لیا کریں۔ پانچویں بات یہ کہ جب آپ کھانا بنا رہی ہوتی ہیں تو اللہ تعالیٰ کا ذکر کبھی نہ چھوڑا کریں، اللہ تعالیٰ کا ذکر اپنی زبان پہ رکھا کریں، اور یا تو درود شریف پڑھتی رہا کریں یا اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتی رہا کریں۔ اس سے کھانے میں بہت برکتیں ہو جاتی ہیں، اور کھانا بھی آپ نوٹس کریں گے کہ بہت ہی ذائقے دار بنتا ہے۔ آپ نے سنا ہوگا کھانے کے متعلق ایک بہت ہی مشہور حدیث ہے کہ ایک صحابی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ میں ایسا کیا کروں کہ میرا کھانا جو ہے اس میں برکت ہو جائے اور میرے رزق میں بھی برکت ہو جائے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی کو کھانا کھلاؤ۔ تو پھر صحابہ کرام نے دوبارہ سے پوچھا کہ میں کس کو کھانا کھلاؤں؟ تو پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کو تم جانتے ہو۔ تو انہوں نے پوچھا اور کس کو کھلاؤں؟ تو انہوں نے بولا جس کو تم نہیں جانتے۔ اس سے مراد یہ تھی کہ کھانا کھلانے کا ثواب بہت زیادہ ہے، کھانا آپ کھلائیں، ہر کسی کو کھانا کھلانے کا بہت ثواب ہے، چاہے آپ کسی کو جانتے ہیں یا چاہے نہیں جانتے۔ تو کھانے کا اجر اللہ تعالیٰ نے بہت رکھا ہے، کھانا دوسروں کو کھلائیں گے تو آپ کے رزق میں بھی اللہ تعالیٰ بہت زیادہ برکتیں کریں گے۔ تو ان چیزوں کا خیال کیا کریں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہی ایک اور بہت امپورٹنٹ بات جو میں آپ لوگوں کو بتاؤں، جس کی وجہ سے رزق میں بہت کمی ہوتی ہے، تو اس چیز کی احتیاط کیا کریں۔ ایک تو یہ کہ جب آپ کے گھر میں گوشت بنتا ہے تو اس کی جو ہڈیاں ہوتی ہیں اس کو کبھی بھی باسکٹ میں اسی طرح سے مت پھینکا کریں، اور رات کو سونے سے پہلے ایک کام ضرور کیا کریں کہ ان ہڈیوں کو باہر پھینکا کریں، کسی بھی شاپر میں ڈال کے ان کو باہر پھینک دیا کریں۔ کسی صورت بھی آپ نے وہ ہڈیاں گھر کے اندر نہیں رکھنی، کیونکہ اس بارے میں بہت سی کتابوں میں بھی لکھا ہے کہ جو ہڈیاں ہم اندر رکھ دیتے ہیں ان کے اوپر جنات آتے ہیں، شیاطین آتے ہیں، جن کی وجہ سے گھر میں جھگڑے ہوتے ہیں۔ تو اس چیز پہ آپ ضرور عمل کریے گا کہ آپ جب بھی رات کو سوتے ہیں، سونے سے پہلے جو کچرا ہوتا ہے اس کو باہر پھینک کے سویا کریں۔ اور ایک جی بہت ضروری بات کہ جن گھروں میں لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں وہ بھرے ہوئے گھر بھی خالی ہو جاتے ہیں، ان گھروں سے رزق کی برکت کو ختم کر دیا جاتا ہے، دولت کی برکت کو ختم کر دیا جاتا ہے۔ تو کوشش کیا کریں کہ آپس میں سلوک اتفاق کے ساتھ ہی رہیں، کیونکہ جو لڑائی جھگڑا ہوتا ہے نا وہ رزق کی برکت کو ختم کر دیتا ہے۔ سب سے پہلے گھر سے رزق ہی اٹھایا جاتا ہے جن گھروں میں لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں۔ تو کوشش کیا کریں کہ ہر بات کو اگنور ہی کر دیا کریں۔ اگر آپ کے اگنور کر دینے سے گھر میں سکون ہوتا ہے تو گھر کے سکون کو برقرار رکھنے کے لیے، اپنے گھر کی نعمتوں برکتوں کو برقرار رکھنے کے لیے اگنور کر دیا کریں چھوٹی چھوٹی چیزوں کو۔ اور اللہ تعالیٰ بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں جب میاں بیوی آپس میں سلوک اتفاق سے رہ رہے ہوتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہی اللہ کا شکر ادا کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ جتنا اللہ کا شکر ادا کریں گے، جو کچھ بھی اللہ تعالیٰ نے دیا، جتنا بھی نوازا، کم ہے زیادہ ہے، جتنا بھی ہے، جو بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو نوازا اس کا شکر ادا کیا کریں۔ اور یہ میری آزمائی ہوئی بات ہے، میری بہنوں کو اس چیز سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ آپ سب بہنیں بھی اس چیز کو آزما کے دیکھ لیں، جتنا اللہ تعالیٰ کا آپ شکر ادا کریں گی، اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا ہی رزق جو ہے وہ فراوانی سے دیتے جائیں گے۔ آئی ہوپ
آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگی ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک بھی ضرور کریے گا. ملوں گی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.